एक दफा का जिक्र है कि किसी मुल्क पर एक रहमदिल बादशाह हुकूमत करता था। वो हर वक्त किसी न किसी तरह रियाया की फलाह के लिए काम करता रहता। उस बादशाह की कोई औलाद नहीं थी। बादशाह इस वजह से बहुत परेशान था। उसकी रियाया भी बहुत परेशान थी और हर वक्त इसी फिक्र में रहती थी कि बादशाह के यहाँ औलाद हो जाए। एक दिन बादशाह के महल के पास से एक फकीर गुजरा। उसने एक रोटी की सदा लगाई। बादशाह ने उसी वक्त अपने खादम से कहा कि फौरन फकीर को खाना पहुंचा दो। नौकर जल्दी से गया और उस फकीर को रोटी दे आया। फकीर ने बादशाह को बहुत सी दुआएं दी। थोड़े ही दिनों बाद बादशाह अपने दरबार में बैठा हुआ था कि इतने में वही फकीर आ गया और बादशाह से कहा कि आप इजाजत दें तो आपसे एक बात कहूं। बादशाह ने कहा कि जरूर करें। फकीर ने कहा कि आप अपने तख्त से उठें और नीचे आ जाएं। बादशाह उसकी बात सुनकर फौरन नीचे आ गया। पूरा दरबार खड़ा हो गया, हैरानी से एक दूसरे को देखने लगा क्योंकि फकीर ने बहुत अनहोनी बात कह दी थी। फकीर ने बादशाह से कहा कि अब आप जाकर अपने तख्त पर बराजमान हो जाएं। बादशाह फिर अपने तख्त पर बैठ गया। ये आजिज़ी देखकर फकीर ये कहते हुए गायब हो गया कि मैं दोबारा आऊंगा। बादशाह उसकी बात सुनकर हैरान हुआ कि आखिर मामला क्या है। उसने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि बाहर जाकर फकीर को तलाश करें, मगर वो ऐसा गायब हुआ कि जमीन खा गई या आसमां, कुछ पता ही नहीं चला। लिहाजा सिपाही नाकाम नामुराद वापस आ गए। उसी रात को जब बादशाह एक किताब पढ़ रहा था तो वही फकीर दोबारा आया और कहने लगा कि मैं एक आसमानी अवतार हूँ और मैं तुम्हारा इम्तिहान लेने आया था जिसमें तुम पास हो गए हो। अब बताओ तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। बादशाह ने कहा कि मेरे पास दुनिया की सभी नेमतें मौजूद हैं, मगर मेरी और मलका की औलाद की बड़ी ख्वाहिश है जो अभी तक पूरी नहीं हो सकी। फकीर ने उसी वक्त बादशाह को एक अजीबो गरीब किस्म का फल दिया और कहा कि अगर ये फल मलका को खिलाया जाए तो उसके यहाँ औलाद हो जाएगी। ये कहकर वो फकीर गायब हो गया। बादशाह फौरन वो फल लेकर मलका के पास गया और उसे सारी बात बताई। मलका ने फौरन उस फल को खा लिया। फिर एक साल के बाद बादशाह के यहाँ एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची पैदा हुई जिसका नाम उन्होंने बड़े चाव से शहजादी दिलनशी रखा। शहजादी की पैदाइश पर पूरे मुल्क में जश्न मनाया गया। गरीबों, मस्कीनों और मुस्तहकीन के लिए खजाने के मुंह खोल दिए गए। शहजादी दिलनशी बहुत खूबसूरत थी। उसने बचपन ही में तलवारबाजी, घुड़सवारी और बहुत से फनून और अलूम न सिर्फ सीखे बल्कि उनमें बड़ी महारत भी हासिल कर ली। एक दिन शहजादी अपनी सहेलियों के साथ महल के एक बाग की सैर कर रही थी कि एक जिन हाजिर हुआ और शहजादी दिलनशी को उठाकर अपने साथ ले गया। जब ये खबर बादशाह को मिली तो वो बहुत परेशान हुआ और उसने मुल्क में ऐलान करवा दिया कि जो कोई शहजादी दिलनशी को ढूंढ कर लाएगा उसकी शादी शहजादी दिलनशी से कर दी जाएगी। बहुत से बहादुर नौजवान शहजादी की तलाश में गए मगर नाकाम व नामुराद लौट आए। शहजादी की जुदाई में मलका ने रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया था। बादशाह भी बहुत परेशान था। एक दिन करीबी रियासत का शहजादा गुलफाम बादशाह के पास आया। फिर वो शहजादी की तलाश में चल निकला। चलते चलते वो एक घने जंगल में पहुंच गया और रात हो गई। वो एक दरख्त की शाख पर चढ़कर लेट गया। ख्वाब में उसे एक बुजुर्ग नजर आए। उन्होंने शहजादे को बताया कि शहजादी दिलनशी को कालटू जिन उठाकर ले गया है क्योंकि एक दिन वो महल के ऊपर से गुजर रहा था तो उसे शहजादी बहुत पसंद आई। अब वो शहजादी दिलनशी से शादी करना चाहता है। वो बहुत ताकतवर जिन है, इसलिए मैं तुम्हें एक अंगूठी, तलवार और उड़ने वाला कालीन देता हूँ। जब तुम अंगूठी पहनोगे तो वो तुम्हें देख नहीं सकेगा और तलवार के एक ही वार से जिन हलाक हो जाएगा और ये कालीन तुम्हें जिन तक पहुँचा देगा। जल्दी करो बेटा, देर न करो।
نہیں تو اسے تمہارے متعلق علم ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ تمہیں کوئی نقصان پہنچائے تو جلدی کرو اور اس کا کام تمام کر دو۔ یہ کہہ کر بزرگ چلے گئے اور شہزادہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے پاس بزرگ کی دی ہوئی تینوں چیزیں موجود تھیں۔ صبح ہو گئی تھی، اس لیے شہزادہ گلفام نے قریبی چشمے سے منہ ہاتھ دھویا اور جنگل کے پھلوں سے اپنا پیٹ بھرنے کے بعد قالین پر بیٹھ گیا، جو فوراً ہی اسے لے کر اڑنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ قالین شہزادہ گلفام کو لے کر ایک محل کے اوپر پہنچ گیا جو کالٹو جن کا محل تھا۔ پھر قالین شہزادے کو لے کر اس محل کی چھت پر اتر گیا۔ شہزادے نے اسی وقت بزرگ کی دی ہوئی انگوٹھی پہن لی اور محل کے اندر داخل ہو گیا۔ جب وہ محل کے اندر ایک بہت بڑے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ شہزادی دل نشیں ایک پلنگ پر سوئی ہوئی ہے۔ شہزادے کی آہٹ سے شہزادی جاگ گئی اور کہنے لگی، تم کون ہو اور یہاں کس لیے آئے ہو؟ اس پر شہزادے نے ساری روایت سنائی تو وہ اسے کہنے لگی کہ شہزادے تم یہاں سے چلے جاؤ، کیونکہ کالٹو جن بہت خونخوار ہے اور انسانوں کا تو بڑا دشمن ہے، وہ تمہیں کھا جائے گا۔ شہزادے نے کہا کہ تم گھبراؤ نہیں، کیونکہ میں نے ایک ایسی انگوٹھی پہنی ہے جس سے مجھے جن دیکھ نہیں سکتا۔ شہزادی نے کہا کہ میرے پاس ایک ترکیب ہے کہ میں کسی طرح جن سے پوچھ لوں کہ تمہاری جان کس چیز میں ہے۔ ابھی دونوں باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک دم جن کمرے میں آدم بو کہتا ہوا داخل ہوا۔ شہزادی اسے دیکھ کر مسکرانے لگی اور کہا کہ کالٹو جن تمہیں تو ایسے ہی وہم ہو گیا ہے، یہاں پر میرے اور تمہارے سوا اور کوئی نہیں ہے، اور اب میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ مجھے تم سے شادی کر لینی چاہیے۔ جن یہ سن کر بہت خوش ہوا اور دونوں باتیں کرنے لگے۔ باتوں میں شہزادی نے اس سے پوچھا کہ یہ تو بتاؤ کہ تمہاری جان کس چیز میں ہے؟ جن نے کہا، تم یہ کیوں پوچھ رہی ہو؟ شہزادی نے کہا، میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ میں تم سے شادی کر لوں اور تمہارا کوئی دشمن تمہیں مار دے تو مجھے بڑی پریشانی ہوگی۔ جن نے شہزادی دل نشیں کی بات سن کر ایک زوردار قہقہا لگایا اور کہا کہ میری جان کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں، کیونکہ میری جان ایک ہار میں ہے جو اس درخت کی سب سے اوپر والی ٹہنی پر لٹکا ہوا ہے، اور اس درخت کی حفاظت ایک شیشناک سانپ کر رہا ہے، اور اگر وہ ہار کسی کو مل گیا پھر بھی میں نہیں مروں گا، بلکہ میرا ایک ہاتھ اور ٹانگ کٹے گی، اور اگر اس نے جس کے پاس ہار ہوگا اس نے دوسری ٹانگ پر وار کیا تو میں دوبارہ ٹھیک ہو جاؤں گا اور میرے اندر پہلے سے دگنی طاقت آ جائے گی۔ جن یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ شہزادہ گلفام بھی ان کی ساری باتیں سن رہا تھا۔ اس نے شہزادی سے کہا، تم فکر نہ کرو، میں جلد آؤں گا، تم پریشان مت ہونا۔ پھر شہزادہ قالین پر جا بیٹھا اور اسے شیشناگ کے پاس جانے کا حکم دیا۔ قالین تھوڑی ہی دیر کے بعد وہاں پہنچ گیا۔ اس نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی پہاڑی ہے اور پہاڑی کے سب سے اوپر ایک بہت خوبصورت درخت ہے جس کی سب سے اوپر والی ٹہنی پر ایک خوبصورت ہار لٹکا ہوا ہے جس میں سے 7 قسم کی روشنی نکل رہی ہے۔ شہزادے نے پہاڑی پر پہلا قدم رکھا ہی تھا کہ ایک بہت بڑا کالا ناگ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ شہزادہ پہلے تو ڈر گیا، لیکن پھر ہمت کر کے آگے بڑھا اور بزرگ کی دی ہوئی تلوار سے پے در پے وار کر کے ناگ کو مار دیا۔ پھر وہ آگے بڑھا اور درخت سے وہ ہار لے لیا۔ اس کے بعد شہزادہ واپس قالین پر آ گیا اور اسے کالٹو جن کے محل کی طرف جانے کا حکم دیا۔ قالین اسے لے کر تھوڑی دیر ہی میں شہزادی کے پاس آ گیا۔ جب وہ شہزادی کے پاس پہنچا تو اسی وقت جن بھی آ گیا۔ جن نے جب شہزادے کے ہاتھ میں وہ ہار دیکھا تو اس کی منتیں کرنے لگا کہ یہ ہار چھوڑ دو، میں تمہارا غلام بن جاؤں گا، مگر شہزادے نے اس کی ایک نہ سنی اور اسی وقت ہار کو توڑ دیا۔
जिस के टूटते ही उसने देखा कि जिन टांग और हाथ कटने की वजह से तड़प रहा है और इस हालत में वो इल्तिजा कर रहा है कि शहजादे मेरी दूसरी टांग और हाथ भी काट दो। लेकिन शहजादे ने दूसरी टांग पर वार नहीं किया। फिर जिन थोड़ी देर तड़पने के बाद वहीं मर गया। जिन के मरते ही एक जोरदार धमाका हुआ और सब कुछ गायब हो गया, क्योंकि वो महल भी तलिस्माती था। फिर जब धुआं छटा तो शहजादे ने अपने आप को और शहजादी को एक मैदान में पाया। वो दोनों कालीन पर बैठ गए और शहजादे ने कालीन को हुक्म दिया कि शहजादी दिलनशी के महल में चलो। कालीन उन्हें लेकर उड़ा और तेजी से सफर तय करता हुआ महल में पहुंच गया। जो ही वो महल में पहुंचे तो शहजादे के पास मौजूद तीनों चीजें, अंगूठी, तलवार और कालीन, गायब हो गए। शहजादी दिलनशी की वापसी पर बादशाह और मलका को बड़ी खुशी हुई। उन्होंने एक बार फिर खजाने के मुंह खोल दिए। फिर शहजादी दिलनशी और शहजादा गुलफाम की शादी हो गई और वो हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। तो दोस्तों, मेहनत, लगन और सच्चे दिल से की गई कोशिशें जरूर बाराबर साबित होती हैं।